अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बिस्मिल्लाह आसान तरतीलुल क़ुरआन का लेसन नंबर 5 हाज़िर खिदमत है। उम्मीद है पिछले लेसन से आपने सही इस्तिफ़ादा किया होगा। अल्लाह ताला से आजिज़ाना दुआ है कि वो आसान तौर पर हमें कुरान करीम सीखने की तौफ़ीक दे और इसका इल्म हासिल करना हमारे लिए आसान फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी कोशिश है कि बिस्मिल्लाह आसान तरतीलुल कुरान में बहुत ही आसान अल्फाज में क़वाइद व ज़वाबित सिखाए जाएं ताकि हर छोटे बड़े की समझ में आसानी से आ जाए। चलिए शुरू करते हैं। पिछले लेसन में हमने हरूफ मुस्तआलिया और आर्ज़ी तफ़ख़ीम वाले हरूफ पढ़े थे। हरूफ मुस्तआलिया की तफ़ख़ीम मुस्तकिल तफ़ख़ीम कहलाती है और अलिफ लाम रा इसकी तफ़ख़ीम आर्ज़ी तफ़ख़ीम कहलाती है। इसमें से अलिफ और लाम की तफ़ख़ीम हम पिछले सबक में पढ़ चुके हैं। इस मर्तबा इस वीडियो में हम रा की तफ़ख़ीम पढ़ेंगे। रा की तफ़ख़ीम, रा को 12 हालतों में मुफ़ख़म यानी मोटा पढ़ते हैं और 7 हालतों में मुरक्कक पढ़ते हैं यानी बारीक बारीक पढ़ते हैं। नंबर 1, जब रा के ऊपर फ़तहा हो तो उसे मोटा पढ़ते हैं, जैसे कि रहीम। फिर कहिए रहीम। फिर कहिए रहीम। फिर कहिए रहीम। अलम तारा, इसमें हमने रा को मोटा पढ़ना है, तारा ना हो बल्कि तारा। अलम तारा। फिर कहिए अलम तारा। फिर कहिए अलम तारा। फिर कहिए अलम तारा। फिर कहिए अलम तारा। रोज़िक़ना, रज़क़ना, फ़तहा के साथ हम पढ़ेंगे और इसको मोटा पढ़ेंगे, रज़क़ना। फिर कहिए रज़क़ना। फिर कहिए रज़क़ना। नंबर 2, रा के ऊपर ज़म्मा हो तो भी रा को तफ़ख़ीम से पढ़ते हैं, जैसे कि रुबमा। फिर कहिए रुबमा। फिर कहिए रुबमा। फिर कहिए रुबमा। रुसुल। फिर कहिए रुसुल। फिर कहिए रुसुल। फिर कहिए रुसुल। रुज़िक़ना। फिर कहिए रुज़िक़ना। फिर कहिए रुज़िक़ना। नंबर 3, जब रा के ऊपर फ़तहा के साथ तशदीद हो तो भी रा पुर पढ़ी जाती है, जैसे कि अर्रहमान। इसमें एहतियात ये करनी है कि रा को हम पुर करते हुए हा को पुर ना कर जाए। हा को हमने बारीक पढ़ना है। अर्रहमान। अर्रहमान। फिर कहिए अर्रहमान। फिर कहिए अर्रहमान। अर्रहीम। फिर कहिए अर्रहीम। फिर कहिए अर्रहीम। अर्रज़ाक़। फिर कहिए अर्रज़ाक़। फिर कहिए अर्रज़ाक़। जब रा के ऊपर ज़म्मा हो और तशदीद हो तो भी रा को हम तफ़ख़ीम से पढ़ेंगे यानी मोटा पढ़ेंगे, जैसे कि मर्रू। फिर कहिए मर्रू। फिर कहिए मर्रू। फिर कहिए मर्रू। खर्रू। फिर कहिए खर्रू। फिर कहिए खर्रू। नंबर 5, अगर रा साकिन से पहले फ़तहा हो
تو اسے بھی تفخیم سے پڑھتے ہیں۔ مثلاً ترمیہم، اس میں ترمیہم نہیں پڑھنا بلکہ را کو موٹا کرنا ہے، ترمیہم۔ پھر کہیے ترمیہم، پھر کہیے ترمیہم فی الارض، اس میں بھی را کو پر پڑھنا ہے اور اس کے بعد ضاد آ رہا ہے تو وہ بھی پر ہے، تو یہ دونوں حروف پر پڑھے جائیں گے، فی الارض۔ پھر کہیے فی الارض، پھر کہیے فی الارض۔ نمبر 6، اگر را ساکن سے پہلے ضمہ ہو تو بھی را کو تفخیم سے پڑھتے ہیں، جیسے کہ مرسلین۔ پھر کہیے مرسلین، پھر کہیے مرسلین، پھر کہیے مرسلین۔ انظر، پھر کہیے انظر، پھر کہیے انظر۔ نمبر 7، اگر را ساکن سے پہلے ساکن حرف ہو اور اس سے پہلے حرف پر فتحہ ہو تو بھی را کو تفخیم سے پڑھیں گے، یعنی را ساکن ہو اور اس سے پہلے آنے والا حرف وہ بھی ساکن ہو اور اس سے پہلے آنے والے حرف کے اوپر فتحہ ہو، جیسے کہ قدر، اس میں را بھی ساکن ہے اور دال بھی ساکن ہے اور قاف کے اوپر فتحہ ہے، تو ہم اس میں بھی را کو موٹا پڑھیں گے، قدر۔ پھر کہیے قدر، پھر کہیے قدر، پھر کہیے قدر۔ قصر، پھر کہیے قصر، پھر کہیے قصر۔ عصر، پھر کہیے عصر، پھر کہیے عصر، پھر کہیے عصر۔ نمبر 8، را ساکن سے پہلے ساکن حرف ہو اور اس سے پہلے حرف پر ضمہ ہو تو اس را کو بھی موٹا پڑھتے ہیں، یعنی را ساکن ہے اور اس سے پہلا حرف بھی ساکن ہے اور اس سے پہلے ضمہ آئی ہے، تو اس صورت میں بھی ہم اس کو موٹا پڑھیں گے، تفخیم سے پڑھیں گے، جیسے کہ کفر۔ پھر کہیے کفر، پھر کہیے کفر، پھر کہیے کفر۔ عسر، پھر کہیے عسر، پھر کہیے عسر، پھر کہیے عسر۔ یسر، پھر کہیے یسر، پھر کہیے یسر، پھر کہیے یسر۔ نمبر 9، را ساکن سے پہلے عارضی کسرہ آ جائے تو اسے بھی تفخیم سے پڑھتے ہیں، مثلاً ارجعی، پھر کہیے ارجعی، پھر کہیے ارجعی۔ ارکعوا، پھر کہیے ارکعوا، پھر کہیے ارکعوا، پھر کہیے ارکعوا۔ نمبر 10، را ساکن سے پہلے کسرہ دوسرے کلمہ میں ہو تو بھی را کو تفخیم سے پڑھتے ہیں، یعنی را ساکن ایک کلمہ میں ہو اور اس سے پچھلے کلمہ میں کسرہ پائی جائے تو اس صورت میں بھی را کو تفخیم سے پڑھتے ہیں، جیسے کہ رب ارحمہما، پھر کہیے رب ارحمہما، پھر کہیے رب ارحمہما۔ اس میں را جو ربی پہ میں شروع میں جو را ہے اس کو بھی ہم تفخیم سے پڑھیں گے، اور یہ جو دوسری را ہے وہ ہم ہما کا حصہ ہے اور با کے نیچے کسرہ ہے تو اس کو ہم موٹا پڑھیں گے، رب ارحمہما۔ نمبر 11، را ساکن سے پہلے کسرہ ہو اور اس کے بعد حروف مستعلیہ میں سے کوئی حرف ہو تو اس را کو بھی پر پڑھیں گے، یعنی را ساکن ہے اور اس سے پہلے کسرہ ہے لیکن را ساکن سے بعد میں آنے والا حرف حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس صورت میں بھی ہم اس کو موٹا پڑھیں گے، مثلاً
मिर्साद, फिर कहिए मिर्साद, फिर कहिए मिर्साद, फिर कहिए मिर्साद। किरतास, फिर कहिए किरतास, फिर कहिए किरतास। फिरक़ा, फिर कहिए फिरक़ा, फिर कहिए फिरक़ा। नंबर 12, अगर रॉ के ऊपर ज़म्मा हो और वक्फ कर रहे हों तो रौम के साथ वक्फ करेंगे और रॉ को मोटा पढ़ेंगे। रौम की सूरत में रॉ साकिन नहीं होती बल्कि उसकी 1/3 आवाज़ आती है और ये इतनी मुख्तसर होती है कि सिर्फ नज़दीक बैठे हुए लोग उसे आसानी से सुन सकते हैं। मुंह के गोल करने से इसका पता चलता है। मसलन मुंतासिर, फिर कहिए मुंतासिर, फिर कहिए मुंतासिर। रौम फतहा की हालत में नहीं होता, सिर्फ कसरा और ज़म्मा की हालत में होता है। ज़म्मा की हालत में रौम करते हुए हम रॉ को तफ़ख़ीम से अदा करेंगे और कसरा की सूरत में रौम करते हुए हम तरक़ीक़ से पढ़ेंगे। इस्तिस्ना, अगर रॉ साकिन से पहले कसरा हो और उसके बाद हुरूफ़ मुस्तअलिया में से कोई हर्फ हो तो उसे दोनों तरह पढ़ सकते हैं, तफ़ख़ीम से भी और तरक़ीक़ से भी। मसलन सूरत अश-शुअरा में हर्फ है फ़िरक़ी, इस लफ्ज़ में हर्फ मुस्तअलिया काफ उसी कलिमा का हिस्सा है। इस सूरत में दोनों तरह पढ़ने की इजाज़त है, यानी हम इसको फ़िरक़ी भी कह सकते हैं और फ़िरक़ी भी कह सकते हैं। तो इसकी मश्क करते हैं। फ़िरक़ी, फिर कहिए फ़िरक़ी, फिर कहिए फ़िरक़ी। रॉ की तरक़ीक़, किसी हर्फ को बारीक पढ़ने को तरक़ीक़ से पढ़ना कहते हैं। जो हर्फ बारीक पढ़ा जाता है उसे मुरक़्क़क़ हर्फ कहते हैं। रॉ की तफ़ख़ीम हम पढ़ चुके हैं, अब रॉ की तरक़ीक़ पढ़ेंगे कि कितनी हालतों में हम रॉ को बारीक पढ़ते हैं। नंबर 1, अगर रॉ के नीचे कसरा हो तो उसे बारीक पढ़ते हैं। मसलन रिजजुन, फिर कहिए रिजजुन, फिर कहिए रिजजुन। रिज़्क़ुन, फिर कहिए रिज़्क़ुन, फिर कहिए रिज़्क़ुन, फिर कहिए रिज़्क़ुन। रिसालतन, फिर कहिए रिसालतन, फिर कहिए रिसालतन। 7 हालतों में हम रॉ को बारीक पढ़ते हैं। अब दूसरी उसकी हालत है, अगर रॉ के नीचे कसरा हो और तशदीद भी हो तो भी हम रॉ को बारीक पढ़ते हैं, यानी रॉ के नीचे कसरा हो और रॉ के ऊपर तशदीद हो। इस सूरत में भी हम रॉ को बारीक पढ़ेंगे, जैसे कि अर्रिजालु, अर्रिजालु, फिर कहिए अर्रिजालु। मिन शर्री, फिर कहिए मिन शर्री, फिर कहिए मिन शर्री। नंबर 3, रॉ साकिन से पहले कसरा हो तो भी रॉ को बारीक पढ़ते हैं, जैसे कि फिर आऊना, फिर कहिए फिर आऊना, फिर कहिए फिर आऊना। शिरअतन, फिर कहिए शिरअतन, फिर कहिए शिरअतन। नंबर 4, अगर रॉ साकिन से पहले साकिन हर्फ हो और उससे पहले कसरा हो तो उसे भी बारीक पढ़ते हैं, यानी रॉ साकिन है, उससे पहले हर्फ साकिन है और उससे पिछले हर्फ के ऊपर के नीचे कसरा है, तो उस सूरत में भी इसको बारीक पढ़ेंगे, जैसे कि किब्र, फिर कहिए किब्र, फिर कहिए किब्र। हिज्र,
پھر کہیے ہجر، پھر کہیے ہجر، ذکر، پھر کہیے ذکر، پھر کہیے ذکر، پھر کہیے ذکر۔ نمبر 5، اگر را ساکن ہو اور وقف کر رہے ہوں اور را سے پہلے یا ساکن آ جائے تو بھی اس را کو باریک پڑھتے ہیں، یعنی ہم وقف کر رہے ہوں اور را ساکن ہو کر رہے ہوں اور اس سے پہلے حرف مد یا ساکن آ جائے تو اس صورت میں بھی را کو ہم باریک پڑھیں گے، جیسے کہ قدیر، پھر کہیے قدیر، پھر کہیے قدیر، کثیر، پھر کہیے کثیر، پھر کہیے کثیر، خبیر، پھر کہیے خبیر، پھر کہیے خبیر، پھر کہیے خبیر۔ اگر را ساکن ہو اور وقف کر رہے ہوں اور را سے پہلے یا ساکن آ جائے تو بھی اس را کو باریک پڑھتے ہیں، جیسے کہ قدیر، پھر کہیے قدیر، پھر کہیے قدیر، کثیر، پھر کہیے کثیر، پھر کہیے کثیر، خبیر، پھر کہیے خبیر، پھر کہیے خبیر، بشیر، پھر کہیے بشیر، پھر کہیے بشیر۔ نمبر 6، رائے امالہ۔ رائے امالہ کو بھی باریک پڑھتے ہیں۔ امالہ کا مطلب ہے مائل کرنا، اس میں الف کو یا کی طرف اور فتحہ کو کسرہ کی طرف مائل کرتے ہیں، یعنی الف کی آواز کو یا کی طرف لے جاتے ہیں اور فتحہ کی آواز کو کسرہ کی طرف لے جاتے ہیں، اور اس کو مجہول طریقے سے جیسے کہ تیرے اور میرے کے وزن پر پڑھتے ہیں۔ قرآن کریم میں اس کی ایک ہی مثال ہے، وہ ہے سورۃ ہود آیت نمبر 42، مجریہا۔ یہ لفظ اصل میں مجراہا ہے۔ فتحہ کو کسرہ کی طرف اور الف کو یا کی طرف جب ہم مائل کرتے ہیں اور اسے مجہول طریقے سے پڑھتے ہیں تو اس کو اس طرح پڑھتے ہیں مجریہا۔ بر صغیر کے قرآن پاک میں اس لفظ کے نیچے کسرہ اشباعیہ پائی جاتی ہے، جبکہ عرب کے چھاپا خانوں میں را کے نیچے معین کا نشان ہوتا ہے اور حاشیہ میں لکھا ہوتا ہے کہ یہاں پر امالہ کریں۔ نمبر 7، اگر را کے نیچے کسرہ ہو اور وقف کر رہے ہوں تو اسے روم سے وقف کرنا کہتے ہیں، کیونکہ اس میں کسرہ کی آواز مکمل طور پر ساکن نہیں ہوتی بلکہ 1/3 آواز جاری رہتی ہے اور اس کو باریک طریقے سے پڑھتے ہیں، جیسے کہ والفجر، پھر کہیے والفجر، پھر کہیے والفجر، پھر کہیے والفجر، والبطر، پھر کہیے والبطر، پھر کہیے والبطر، عشر، پھر کہیے عشر، پھر کہیے عشر۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی حرکات کے بارے میں پڑھیں گے اور حروف کی صفات کے بارے میں تفصیل سے روشنی ڈالیں گے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، عدد خلقہ، رضا نفسہ، وزنۃ عرشہ، مداد کلماتہ۔ الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔